अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे. अंबर आपकी दोस्त आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में जो आप सुनते हैं हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक. और सामीन, आप जानते हैं कि हम अपने इस शो में मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं और उनकी कामयाबी का सफर आप सबसे शेयर करते हैं. और मैं हमेशा कहती हूँ कि हमारी जिंदगी की हर जरूरत किसी न किसी ब्रांड से वाबस्ता है. हर शख्स अपनी जेब खर्च अपनी जरूरत के मुताबिक कहीं न कहीं से शॉपिंग जरूर करता है, चाहे वो मोहल्ला स्टोर हो, चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग्स हो, चाहे वो बड़े बड़े मॉल्स ही क्यों ना हो. और वैसे भी मैंने ये भी कहा कि जिंदगी की जरूरत की हर चीज किसी न किसी ब्रांड से जरूर वाबस्ता है. आज हम एक बहुत ही मालूमाती मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसका ताल्लुक हमारी जिंदगी माली तहफ़्फ़ुज़ और मुस्तक़बिल की मंसूबाबंदी से है. जिंदगी गैर यकीनी हालात से भरी हुई है. कुछ पता नहीं किस वक्त क्या हो जाए और किसी भी हंगामी सूरत हाल, बीमारी, हादसे या माली नुकसान के वक्त इंसान को किसी न किसी एक मजबूत सहारे की जरूरत होती है. वो मजबूत सहारा क्या हो सकता है? क्या इंश्योरेंस हो सकता है एक मजबूत सहारा या नहीं? इसके बारे में बात करेंगे. कुछ लोगों के यकीनन मनफी ख्यालात भी इसमें मौजूद होंगे. और आज के प्रोग्राम में हम इंश्योरेंस की अहमियत, इसके मुख्तलिफ पहलुओं, आम गलत फहमियों और इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि किस तरह इंश्योरेंस अफराद, खानदानों और कारोबार को एक माली तहफ़्फ़ुज़ दे सकती है. ये एक बहुत ही अहम टॉपिक है. और इस अहम टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मिस्टर मोहम्मद आजम खान मौजूद हैं. ही इज अ सीनियर एग्जीक्यूटिव EFU लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल एंड फाइनेंस सर्विसेज लीडर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं. जी अस्सलाम वालेकुम आजम साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह. आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. थैंक यू सो मच आजम साहब फॉर कमिंग टू आवर शो ब्रांड्स अनलिमिटेड. मोस्ट वेलकम. इस वक्त लोग आपको फेसबुक पेज पे भी सुन रहे हैं, हॉट FM 105 के फेसबुक पेज पे भी, और लाइव ही रेडियो के ऊपर आपकी आवाज सुनी जा रही है. ओके. सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी EFU इंश्योरेंस के बारे में कि इसके बारे में थोड़ा सा बताएं. इस इदारे के बारे में बहुत अरसे से ये काम करें और लोग इस नाम से बहुत फेमिलियर हैं. कोई नया नाम नहीं है, लेकिन हम हमारे सामने सुनना चाहेंगे इसके बारे में भी. जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया. EFU इंश्योरेंस इंडस्ट्री के लीडर्स में से है और अल्लाह का शुक्र है कि इनका, हमारी कंपनी का सबसे बड़ा जो है वो एक टीम है, नेटवर्क है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट होता है आपकी रीच बढ़ाने के लिए. तो ऑलमोस्ट कोई अराउंड 6,000 to 7,000 तो सिर्फ फ्रंट लाइन डिस्ट्रीब्यूशन एजेंट्स हैं. फिर उसके बाद हमारे पास डिफरेंट और चैनल्स हैं जिसमें हमारे पास बैंक इंश्योरेंस का चैनल है, कॉर्पोरेट का है, हेल्थ का है. तो कंपनी की जो प्रोडक्ट्स हैं वो रेंज करती हैं फ्रॉम the start of your family life cycle and until the end. तो EFU लाइफ इंश्योरेंस की जब बात आती है तो डेफिनेटली लोगों के लिए एक वेल नोन ब्रांड है और मार्केट में एक अरसे से हमारी कंपनी काम कर रही है. और अब तो माशाल्लाह हमने 2016 से विंडो तकाफुल ऑपरेशंस भी स्टार्ट किया है, जिसके अंडर में हम लोग जो है वो तकाफुल के प्रोडक्ट्स भी लोगों तक पहुंचा रहे हैं. अच्छा आजम साहब, जब मैं इंश्योरेंस की बात करती हूँ, क्या तकाफुल बोलूँ मैं उसको, तो क्या दोनों एक ही चीज हैं या अलग अलग सिनेरियो? पर्पस दोनों का एक ही है, प्रोसेस में फर्क है. और एज यू नो कि हमारी जो हुकूमत है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वो इस चीज को बड़े वाज़ेह तौर पे कहता है कि नो फाइनेंशियल एक्टिविटी विल बी अगेंस्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ शरिया. तो जो फेडरल शरीयत कोर्ट है उसके ऑर्डर्स के मुताबिक इंशाल्लाह नेक्स्ट 2 इयर्स में तमाम बैंकिंग हमारी इस्लामिक होने जा रही है. उसके साथ साथ इंशाल्लाह इंश्योरेंस भी तमाम सब तकाफुल में चली जाएगी. तकाफुल इज बेसिकली द शरिया कंप्लायंट प्रोसेस एंड प्रोसीजर टू प्रोवाइड द सेम और द सिमिलर एंड बेनिफिट्स टू आवर कस्टमर्स. तो प्राइमरीली एक प्रोसेस का डिफरेंस है, उसके अंदर जो कॉन्ट्रैक्चुअल उसके एग्रीमेंट्स होते हैं उनका डिफरेंस होता है. एंड दैट्स व्हाट एड्रेसेस मोस्ट ऑफ द पीपल्स कंसर्न. क्योंकि देखिए, इंश्योरेंस की अगर हम ओवरऑल बात करें, यू माइट हैव हर्ड, यू माइट हैव लर्नड के हमारे यहाँ अभी भी इंश्योरेंस की जो, स्पेशली लाइफ इंश्योरेंस की जो पेनिट्रेशन है, इट इज लेस देन 1% ऑफ GDP. और ये बहुत कम है.
پاکستان کے اندر اگر ہم اپنے نیبر کنٹری کی طرف چلے جائیں وہ 3% سے زیادہ ہیں, 3% سے زیادہ ہیں آف دا جی ڈی پی. ویسٹرن ورلڈ گوز اراؤنڈ 9 to 10% آف دا جی ڈی پی. تو ہوتا یہ ہے کہ ایک زمانے سے لوگوں کو انشورنس, اسپیشلی لائف انشورنس کی اگینسٹ کچھ تحفظات رہے ہیں, جس میں کہ ایک امپورٹنٹ یہی رہا ہے کہ جی اس میں جو ہے وہ ان کو ایک شریعہ کے کنسرنز رہے ہیں کہ جی یہ تو اسلام میں ہے ہی نہیں. بٹ تکافل از دا رائٹ آنسر. اس کو جس کو اگر کنسرن ہے, جو سمجھنا چاہتا ہے, جو اس کی کلیئرٹی چاہتا ہے, وہ ہم سے ڈسکس کرتا ہے, ہم اس کو ایکسپلین کرتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے اس چیز سے ایک بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ اب ہمارے جو کہتے ہیں نا عوام الناس, وہ تکافل کو جب سمجھتے ہیں تو وہ پھر اپنے لیے یہ پروڈکٹ بالکل لیتے ہیں, اپنے لیے پروٹیکشن لیتے ہیں. بالکل سو ٹرو. انیشلی تو بہت سارے لوگوں سے میں نے یہ بھی سنا کہ جی آپ تکافل بول دیں یا آپ انشورنس بول دیں, کان یہاں سے پکڑے وہاں سے پکڑے ایک ہی بات ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ کانسیپٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جب ہم نے پاکستان میں اسلامک بینکنگ کو انٹروڈیوس کیا تو اس وقت بھی لوگوں کے بہت اس طرح کے خیالات تھے, لیکن آہستہ آہستہ میں نے دیکھا کہ لوگوں نے اس بات کو سمجھا اور اسلامک بینکنگ کی طرف بھی رجوع کیا. جی تھوڑا چھوٹا سا کمرشل بریک ہے. لائف انشورنس یا ڈفرنٹ ٹائپ آف انشورنس آج کل کی دنیا میں کیوں اتنے اہم ہیں؟ جب ہم باہر ممالک میں دیکھتے ہیں تو وہاں تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی سانس بھی نہیں لیتا ہے انشورنس کے بغیر نا, ٹھیک ہے. اٹس ویری ان کے لیے ایک بہت بڑا ایک کوشچن مارک ہے یار کہ اگر انشورنس نہیں ہے تو وہ تو شاید بہت سیف ہی نہیں ہے اس ملک میں, ٹھیک ہے. یہ بہت ان کے لیے سیکورٹی ہے سب سے بڑی. لیکن ہمارے ملک میں آج بھی اگر میں دیکھوں تو 10 گاڑیاں اگر کھڑی ہوں گی, اس میں سے اگر آپ کوئی بھی گاڑی پک کریں تو مشکل سے 10 میں سے شاید ایک گاڑی ہوگی جو انشورڈ ہوگی, باقی کہیں گے کیا ضرورت ہے یار انشورنس کرانے کی, ٹھیک ہے. ہم نے ایک دفعہ کرائی تھی پھر کروائی ہی نہیں, ٹھیک ہے. ابھی بھی ہمارے ملک میں اس چیز کی اویئرنیس کی کمی ہے, اس کی اہمیت کو لوگ یقیناً سنتے ہیں لیکن امپلیمنٹیشن میں کمی ابھی بھی ہے, ٹھیک ہے. تو اسی طرح لائف انشورنس ہے. ریٹائرمنٹ کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے, آپ کو جب جوانی ہوتی ہے تب تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ دنیا فتح کر لیں گے, لیکن ایک عمر کے بعد تحفظ ہونا, مالی تحفظ, ذہنی تحفظ, سب کچھ اوور آل دیکھا جائے تو کتنا اہم ہے, اس کے اوپر ضرور بات کریں گے. ہمارے ساتھ محمد اعظم خان موجود ہیں, سینئر ایگزیکٹو EFU لائف انشورنس تکافل اینڈ فائنانس سروسز لیڈر. اسٹے ٹیونڈ ود اس. امبر آپ کی دوست, آپ کے پسندیدہ شو برانڈز انلمیٹڈ میں اس وقت آپ ہمیں سن رہے ہیں ہاٹ FM 105 کے اسٹوڈیو سے لائیو. میرا اور آپ کا ساتھ رہے گا 11 بجے تک, اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں مسٹر محمد اعظم خان موجود ہیں, سینئر ایگزیکٹو EFU لائف انشورنس تکافل اینڈ فائنانس سروس لیڈر. آج ہم انشورنس کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور تکافل کیا ہے بہت اچھے سے اعظم صاحب نے بتایا. اور اعظم صاحب, بریک سے پہلے میرا سوال تھا کہ انشورنس کی اہمیت کیا ہے آج کل کی دنیا میں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا, اور یہ واقعی ہماری جو ہے نا کہ ہماری جو قوم ہے, ہمارے لوگوں کو اس چیز کی اہمیت جاننا اور بتانا. ہم تو ایک عرصے سے کوشش کر ہی رہے ہیں, لیکن جس طرح اب آپ کے اس پروگرام کے توسط سے مجھے امید ہے کہ لوگ اس کو سن رہے ہوں گے اور سمجھیں گے کہ جیسے آپ نے ویسٹرن کلچر کی اگزامپل دی, تو وہاں تو کوئی گھر سے قدم بھی باہر نہیں نکالتا جب تک اس کی اپنی انشورنس نہیں ہے. ہمارے ملک میں اور ہمارے لوگوں میں آپ نوٹ کریے گا کہ جنرل جو انشورنس ہے, جو کہ اپنے ایسٹس کی انشورنس کو آپ کہہ لیں, اس میں آپ کی گاڑی ہو گئی, آپ کی موٹر سائیکل ہو گئی, آپ کے گھر ہو گیا, آپ کے کمپنی کی فیکٹری کی چیزیں ہو گئیں, اس طرف پھر بھی لوگ انشورنس کرا لیتے ہیں. اگزامپل اس کی یہ ہے کہ اگر کوئی بینک سے گاڑی نکلوا رہا ہے تو بینک پھر اس کو بغیر انشورنس کے, بغیر تکافل کوریج کے الاؤ ہی نہیں کرتا, تو وہ تو کمپلسری انشورنس میں چلا گیا. لیکن بائی چوائس اگر ہم بات کریں تو پھر بھی لوگ اس سے مطلب دو رائے رکھتے ہیں اور تھوڑا سا اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے ہیں. اور جو سب سے زیادہ میں کہوں گا کہ بڑا المیہ ہے وہ ہے لائف انشورنس. اچھا, یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر آپ کے دفتر میں ہم بیٹھے ہیں اور شارع فیصل کو آپ بیٹھ کے آبزرو کر لیں تو آپ دیکھیے گا کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ ہیلمٹ لگا رہے ہیں یا بیلٹ لگا رہے ہیں. آج جب ہماری اس شارع فیصل پہ کچھ سختیاں اور پابندیاں کر دی گئی ہیں تو پھر بھی آپ کو پتا ہے کہ بائی فورس یہ چیز امپلیمنٹ ہو رہی ہے کہ سب سیٹ بیلٹ لگا رہے ہیں, یا بائی فورس امپلیمنٹ ہو رہا ہے کہ لوگ ہیلمٹ پہن کے موٹر سائیکل رائڈ کر رہے ہیں.
But what about the other parts of the city? Yeah, what about where it is not so strictly implemented? देखिए, हेलमेट पहनना बाइक चलाने के साथ साथ बिल्कुल उसका ना कि पार्ट एंड पार्सल है, लाजिम मलजूम है. बिल्कुल ऐसे. लेकिन अभी भी लोग ऐसे भी दिखेंगे कि वो शायद हमारे पुलिस वाले के डर से हेलमेट लेके अपने सामने टंकी पे रख के चला रहे हैं और पहनेंगे नहीं. तो ये जो एक लोगों के अंदर पता नहीं क्यों रेजिस्टेंस है कि नहीं जी वो हेलमेट पहनने से मुझे ये होता है, मुझे वो होता है. फिर जब आप शारा फैसल पे आते हैं, ना ये होता है ना वो होता है, फिर आप पहन लेते हैं क्योंकि वो एक सर पे डंडा होता है. तो इसी तरीके से जब आप अपनी लाइफ, अपनी जिंदगी की अहमियत नहीं समझेंगे, यहां तक कि लोग जो है वो इसी तरह से मोटरसाइकिल अपनी फैमिली और बच्चों के साथ राइड कर रहे होते हैं, तो वो जो रिस्क एलिमेंट है, जो रिस्क लेने का एलिमेंट है, वो लोगों ने किस चीज से रिलेट कर दिया है? वो जी अल्लाह मालिक है, अल्लाह पे तवक्कल है. लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कहा है ना कि पहले आप ऊंट बांधो फिर अल्लाह पे छोड़ो. तो ये जो अमल है, ये जो प्रैक्टिस है, लोग उस चीज को बड़े गलत अंदाज में इस्तेमाल करते हैं कि जी हम तो जी अल्लाह पे भरोसा करते हैं. अल्लाह ताला ने बता दिया है कि अगर दुनिया में आपको यहां से ऊपर कहीं चढ़ना है तो सीढ़ी की जरूरत है, आपको सीढ़ी लगा के चढ़ना है. तो असबाब का इख्तियार करना आपके ऊपर फर्ज है, लाजिम है, आपके ऊपर ये अल्लाह की तरफ से हुक्म है. उसके बाद आप बेशक हर चीज अल्लाह पे छोड़ें. तो इंश्योरेंस और स्पेशली लाइफ इंश्योरेंस की अगर हम बात करें तो एक वक्त था कि लोगों को एतराज रहा इस बात पे कि जी लाइफ इंश्योरेंस में तो हमें फॉर एग्जांपल शरिया के कंसर्न्स हैं, या आपने जैसे शुरू में एक बात की कि लाइफ जब इंश्योरेंस क्या होती है, अगर मैं थोड़े आसान लफ्जों में, क्या उसमें कवरेज क्या है? बेसिक सी चीज है कि जी आप खुद फॉर एग्जांपल मैं अपने फैमिली का ब्रेड विनर हूं, मैं हेड ऑफ द फैमिली हूं, और मैं हर महीने अपनी जात से लेट सपोज 1 लाख रुपए जनरेट करता हूं कि मेरे घर का, मेरी जिंदगी की गाड़ी का पहिया चलता रहे. ठीक है. तो इसका मतलब मुझे सालाना बुनियाद पर 12 लाख रुपए चाहिए. तो 12 लाख रुपए जनरेट करने के लिए आज मैं मौजूद हूं. गॉड फॉरबिड, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत. तो इसका मतलब मेरा नंबर भी लग सकता है, किसी का भी लग सकता है. तो मैं अगर चला जाता हूं तो कहां से आएंगे वो 12 लाख रुपए? इसका मतलब कहीं ऐसी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन, फाइनेंशियल इक्वलेंस हो जो कि मुझे जनरेट करके दे वो 12 लाख रुपए. तो अगर मेरे पास लेट सपोज 120 लाख रुपए हैं और मैं कहता हूं एक नॉर्मल रेट ऑफ प्रॉफिट हम लेते हैं 10%, तो 10% का शरह मुनाफा है, तो इसका मतलब 12 लाख रुपए जनरेट होंगे साल के. इसका मतलब ये हुआ कि वो 12 लाख रुपए जब 12 महीनों में तकसीम होंगे तो वो फैमिली उसी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को कंटिन्यू कर सकेगी. मेरी फैमिली जो कि मेरी मौजूदगी से वो चला रहे हैं, जो मेरी मौजूदगी से. तो इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने एक अपने ऊपर एक ऐसी कवरेज लेनी है जो कि 120 लाख यानी कि 1.2 मिलियन की हो. तो पॉइंट क्या है? पॉइंट सिंपल सा ये है कि मेरी एक फाइनेंशियल इक्वलेंस है. मेरी उस फाइनेंशियल इक्वलेंस को मैं अगर किसी भी कंपनी से आइदर थ्रू एन इंश्योरेंस प्रोडक्ट और अ तकाफुल प्रोडक्ट वो प्लान ले लेता हूं, सो दैट देयर इज अ अम्ब्रेला ओवर माय हेड. और वो अम्ब्रेला, वो फाइनेंशियल प्रोटेक्शन की अम्ब्रेला इस चीज को इंश्योर करती है कि गॉड फॉरबिड इफ आई एम नॉट देयर इन द पिक्चर, मैं इस दुनिया से चला जाता हूं, तो मेरी फैमिली को एक वो लमसम अमाउंट मिलेगा जिससे उनकी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो कंटिन्यू कर सकेंगे. और मेरी एब्सेंस एटलीस्ट देखें, किसी की भी जो इमोशनल एब्सेंस होगी वो तो ऐसे नहीं रद्द हो सकती, वो तो एक वक्त लगता है जाते जाते, लेकिन एटलीस्ट फाइनेंशियली मेरे बच्चे, मेरी फैमिली जो है वो उस डिस्ट्रेस में नहीं आएंगे. सो इट्स बेसिकली एन इक्वलेंस ऑफ योर फाइनेंशियल वर्थ, और वो लेना हर शख्स को इतना इम्पोर्टेंट है, इतना जरूरी है, और नेचुरली उसको वो लेने से पहले समझेगा. और जैसे थैंक यू अगेन कि आप ये प्रोग्राम इस सब्जेक्ट पे कर रही हैं, और कोशिश करते हैं हम सब मिलके कि लोगों को इसकी ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस हो, आगाही हो, और लोग इस चीज को समझें कि आपने पहले ऊंट बांधना है फिर अल्लाह पे छोड़ना है.
صحیح بات ہے. تو کون سی عمر میں آپ کو اپنی لائف انشورنس کرا لینی چاہیے؟ ویسے تو خیر زندگی کا وہ پہلے تو ایک وقت ہوتا تھا کہ نیچے بڑھاپا آئے گا تو شاید موت بھی آ ہی جائے گی، لیکن اب تو کووڈ کے بعد تو آپ نے دیکھا ہے، ہاں اب تو ایسا لگتا ہے کووڈ کے بعد، لٹرلی کووڈ کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اب تو کچھ پتا نہیں ہے کہ کون رات کو سویا اور صبح اٹھا کہ نہیں. ٹھیک ہے، تو لائف انشورنس کا صحیح وقت کیا ہے اور کیا چلیں یہ تو ایک ہم الگ زندگی کے اس کی بات کر رہے ہیں کہ آپ نہیں ہیں تو آپ کی فیملی کو بینیفٹ ہو جائے گا. ریٹائرمنٹ کے بعد کی بھی پورشن کو بھی ڈسکس کریں گے، لیکن کون سی ایج میں آپ کو اپنی لائف انشورنس کرانی چاہیے؟ کیا بچوں کی بھی کرانی چاہیے؟ دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ ایک ہوتا ہے ٹیکنیکل ایسپیکٹ، وہ ہے کہ اگر آپ 18 سال کے ہیں تو آپ ایلیجبل ہیں. پھر نیچرلی دوسرا ایسپیکٹ ہے کہ آپ افورڈ کب سے کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں آپ کو چھوٹی سی ایک کہنا چاہیے نا کہ میرے نانا جان اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، وہ ایک زندگی کا اصول بتا کے گئے اور وہ میں نے اپنی زندگی میں پریکٹس کرا ہے، اور وہ ہمیشہ میں سمجھتا ہوں کہ ہی واز ون آف دا بیسٹ فائنینشیل پلانرز ہوم آئی ہیو سین ان مائی لائف. وہ کہتے تھے اگر آپ 100 روپے کما رہے ہیں بیٹا تو آپ سمجھیں آپ صرف 80 روپے کما رہے ہیں. 20 روپے آپ نے پہلے ہی کسی ایک چیز میں انویسٹ کر دینے ہیں جو آپ کو آگے کام آئے گا. اور میں نے ان کو دیکھا کہ جس طرح سے انہوں نے اپنی لائف گزاری اور اپنے سارے بچوں کی شادیاں، ان کی ساری ذمہ داریاں پوری کرنا، ایٹ اے ویری لیٹر اسٹیج آف ہز لائف اپنا گھر خود بنوایا، یہ سب بیسکلی اسی بیسک پرنسپل سے موجود تھا. تو جو آپ نے کہا 80 روپے، اگر آپ 100 روپے کما رہے ہیں تو آپ 80 روپے کما رہے ہیں، آپ سمجھیں. ٹھیک ہے، اور 20 روپے آپ کے ہیں، 20 روپے آپ کے ہیں نہیں، اور آپ نے ان کو پلٹ کے دیکھنا نہیں ہے، آپ نے ان کو اور obviously تکیے میں بھی نہیں ڈالنا، کہیں انویسٹ کرنا ہے، کسی پراپر لیجیٹیمیٹ جگہ پہ انویسٹ کرنا ہے. اب وہ انویسٹمنٹ ملٹیپل چیزوں کی ہے، ہمارے پاس میوچل فنڈز ہیں، ہمارے پاس ڈفرینٹ بینکس ہیں، ہمارے پاس بہت سارے ادارے ہیں جو ڈفرینٹ انویسٹمنٹ آپشنز آپ کو. لائف انشورنس از آلسو ہم ایک انویسٹمنٹ سمجھ سکتے ہیں. جی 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 اس کے اندر دوسرا پارٹ بھی جو آپ نے ابھی بہت اچھے سے آپ نے شیئر کی اس بات کو کہ دیکھیے اٹس ناٹ اباؤٹ جسٹ یور ناٹ بینگ دیر، اٹس ناٹ اباؤٹ کہ آپ کسی کو کہیں کہ جی تم مر جاؤ گے. مرنا تو خیر کوئی بھی نہیں چاہتا، وہ کہتے ہیں نا جنت میں ہر کوئی جانا چاہتا ہے، مرنا کوئی نہیں چاہتا، لیکن صحیح بات ہے، راستہ وہی ہے. بیسکلی اگر ہم اس کو دوسرا اینگل چیک کریں، اس کے دوسرے اینگل کو دیکھیں تو وہ ہے لانگ ٹرم سیونگز کا. اور لانگ ٹرم سیونگز کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی آپ پروڈکٹ لیتے ہیں تکافل کا یا فار دیٹ میٹر لائف انشورنس کا، تو اس میں ایک چھوٹا سا پورشن آپ کے کوریج کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کا میجر پورشن آپ کی انویسٹمنٹس میں جاتا ہے. وہ انویسٹمنٹس اوور دا نیکسٹ 15-20 ایئرز ایکومولیٹ ہوتی رہتی ہیں، انویسٹ ہوتی ہیں. اور اب تو یہاں تک کمپنیز جو ہیں ہماری، جیسے ہماری لائف انشورنس کمپنی ہے، تو ہماری کمپنی نے یہاں تک فلیکسیبلٹیز ڈالی ہوئی ہیں کہ کسٹمرز اپنی چوائس کے حساب سے اپنے انویسٹمنٹس کو مینج کر سکیں یا ہمیں گائیڈ کر سکیں کہ ہمیں کتنا رسک لینا ہے، کون سے ایونیوز میں جانا ہے. تو آپ کا جو پہلا سوال تھا اس میں میں دوبارہ آتا ہوں کہ ہم کب شروع کریں. دیکھیے میں تو کہوں گا کہ آپ ارلی کریئر میں شروع کریں، ارلی سٹیج پہ شروع کریں، اور اس پرنسپل پہ کریں کہ پہلے سیو کرنا ہے پھر خرچ کرنا ہے. بہت سے لوگوں سے بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بچتا ہی نہیں ہے، جبکہ میں جب ان سے ان کے ایکسپینسز ڈسکس کرتا ہوں، کیونکہ بیسٹ وے یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے ان کے ایکسپینسز فائنڈ آؤٹ کریں. یہ مت دیکھیں کہ انکم کیا ہے، انکم تو کبھی بھی آپ کو لگے گا کہ انکم ہمیشہ کم ہی ہے. جب آپ ایکسپینسز لسٹ ڈاؤن کرتے ہیں تو آپ کو کئی ایکسپینسز ایسے نظر آتے ہیں جہاں پہ آپ کٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں، اور وہاں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے لیے کیا زیادہ ضروری ہے، اور پھر آپ ایک اپنی کہنا چاہیے کہ چوائس کا ایک لانگ ٹرم فائنینشیل پروٹیکشن کا لائف کوریج کا پروڈکٹ لیں اور وہ آپ کنٹینیو کریں. موسٹلی اس کا ٹینیور 20 یا 25 سال ہوتا ہے، اور ایز سون ایز پاسبل، آئی مین ون شوڈ ناٹ ڈیلے اٹ. بالکل بالکل، آپ سے کہہ رہے ہیں. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. یہ جو سیونگز کی عادت ہے نا، جو اعظم نے کہا کہ بھئی آپ 80 روپے ہی کما رہے ہیں، 20 روپے کو یاد نہ رکھیں، یہ بچپن سے عادت ڈالنی ہوتی ہے بچوں کو بھی. ٹھیک ہے، میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں کہ میں ایسا کرتی ہوں اپنے بیٹے کے ساتھ. میں اس کو ویکلی ایک پاکٹ منی دیتی ہوں. میں نے ایک نا منی مٹی کا گلا ہمیشہ سے نا، کیونکہ جب آپ دوسرا لیتے ہیں نا وہ تو ہاں وہ تو کھل جاتا ہے. مٹی کا گلا تو توڑنا پڑے گا نا، تو اس کو جب میں پاکٹ منی دیتی ہوں میں کہتی ہوں ڈالو اس
के अंदर पहले, Very nice. ठीक है ना, तो पहले इसके अंदर डालो, फिर तुमने जो स्पेंड करना है करो, तुम इसको भूल जाओ, ठीक है। और फिर वाकई ऐसा होता है उसको शायद याद भी नहीं रहता, वो उसमें डाल देता और फिर बाकी सारे जाके ना, चाहे वो दोस्तों के साथ उड़ा दे, चाहे कुछ भी करे, ठीक है, वो अपनी खुशी उससे ले लेता है। लेकिन जब वो कहता है कि मुझे कोई ऐसा गिफ्ट चाहिए पड़ा, तो फिर मैं उसको ये कहती हूँ, मैं कहती हूँ अरे यार मेरे पास ना इतने पैसे हैं और इतने पैसे हैं नहीं, तो क्या करें। फिर कहता है मम्मा वो जो इतने सारे पैसे जमा किए थे उसमें से निकाल देते हैं, तो उसकी खुशी अलग होती है, ठीक है। इट्स जस्ट अ प्रैक्टिस ना, कि हाउ यू टीच योर चाइल्ड के हाउ टू सेव इट, बहुत अच्छी, ठीक है। ये छोटी सी एग्जांपल है कि मैंने आप सबको इसकी बताई कि जैसे आजम ने कहा ये बड़ा मुश्किल होता है, मैं भी आज अर्न आप अगर अभी ना कहती तो शायद आगे मैं कह देता, क्योंकि मेरी अपनी जो हमारा मेन सब्जेक्ट है रिटायरमेंट प्लानिंग का, उसमें हम इस गले की ही एग्जाम्पल देते हैं। बिल्कुल, तो सेव करना बहुत जरूरी है, ठीक है। वो कहते हैं कि आप अपने आप को ना फाइनेंशियली स्ट्रांग रखें। देखें महंगाई ना तो रुकने वाली है, ना ही पेट्रोल की कीमत कम होने वाली है, ना ही रोड पे गाड़ियां आना बंद होने वाली है, ना ही हम अपनी खुशियों को रोकने वाले हैं, ठीक है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है सेविंग्स, जो आपको सारी जिंदगी की खुशी दे सकती है। कहीं नहीं जाना है, हमारे साथ ही रहिए। स्टे ट्यून्ड विद अस। अंबर आपकी होस्ट, आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में इस वक्त लाइव सुन रहे हैं हॉट एफएम 105 के स्टूडियो से। मेरा और आपका साथ आधा घंटा और है। हमारे साथ आजम खान मौजूद हैं, मोहम्मद आजम खान, सीनियर एग्जीक्यूटिव EFU लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल एंड फाइनेंशियल सर्विसेज लीडर। हम बहुत इंटरेस्टिंग बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो इंश्योरेंस तकाफुल यकीनन सब कुछ हमने जरूर करना है, कैसे करना है वो भी बात की, और जिंदगी के लाइफ इंश्योरेंस की अहमियत क्या है वो भी आजम ने बहुत अच्छे से बताया। सेविंग करना कितना जरूरी है ये भी थोड़ा सा आसान लफ्जों में मैंने भी बता दिया, लेकिन और टेक्निकल आजम से और सवाल करेंगे। रिटायरमेंट तो हर किसी की आनी है, जरूरी नहीं है ऑफिस से ही रिटायरमेंट हो ना, ठीक है। जिंदगी के एक पार्ट से भी इंसान रिटायरमेंट ले लेता है, काम नहीं करना, घर का काम भी नहीं करना। ये खवातीन होती हैं, जरूरी नहीं है कि वो ऑफिस जाएं तो वो रिटायरमेंट लेंगी, घर के कामों से भी तो रिटायरमेंट कभी तो होनी चाहिए ना। तो रिटायरमेंट सेविंग्स क्या होती हैं, इंश्योरेंस इसमें इस पे थोड़ा सा बताएं। कोई EFU लाइफ के कोई आपके कोई प्रोडक्ट्स हैं ऐसे, तो उसके बारे में कुछ डिटेल बताइए। जी बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू सो मच वंस अगेन। देखिए रिटायरमेंट की जब बात आती है ना, तो अक्सर लोग ये समझते हैं कि जी वो फारसी में कहते हैं ना, हनूज दिल्ली दूरस्त, कि भाई कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। बड़ा वक्त पड़ा है जी, अभी तो हम 30s में हैं या अभी हम अर्ली 40s में हैं, जब 60 प्लस होंगे देखा जाएगा। देखिए वक्त तो गुजरते पता नहीं चलता। आप किसी भी सीनियर एग्जीक्यूटिव से बात करें, आप उससे पूछें कि जी जब आप पहली मर्तबा जॉब के लिए निकले थे और आपका 1 पेज का CV था और आप बड़ी मुश्किल से उसमें कंटेंट भर रहे थे कि पता नहीं किसी तरह से एक सफा मेरा पूरा हो जाए, तो उस वक्त में और आज जब आपका शायद 3 पेज में भी आपके कंटेंट पूरे नहीं हो रहे हैं, आपका CV जो है वो 4th पेज पे स्पिल ओवर कर रहा है, तो क्या वक्त लगा, कितनी ये कल की बात लगती है, वो आपको बोलेंगे कि इट्स लाइक यस्टरडे, पलक झपकते ये वक्त गुजर गया। चाहे आपने 25 साल काम कर लिया हो, 30 साल काम कर लिया हो, तो वक्त किसी के लिए नहीं रुकता और वक्त ऐसे ही पलक झपकते गुजर जाता है। नाउ द स्मार्ट पर्सन वुड बी कि जो इस चीज को आज रियलाइज कर ले। और रिटायरमेंट प्लानिंग के हवाले से, जैसे अभी आपने कुछ देर पहले गल्ले की बात की, मिट्टी के गल्ले की, कुछ लोग उसको गुल्लक भी कहते हैं। हमारे घर में भी जनाब ये गल्ला जो है ना, ये बड़ा भरपूर तरीके से इस्तेमाल होता था। इसकी तरगीब ये होती थी कि ये गल्ला जब तक भर नहीं जाएगा, यानी कि उसकी, जैसे आपने एग्जाम्पल दी अपने बेटे की कि चले हमें अगर कोई फंड्स चाहिए तो हम उसको इस्तेमाल कर लें, तोड़ के उसमें से पैसे निकाल लें, बट
प्रिंसिपली ये गले को उस वक्त तक नहीं तोड़ना है जब तक कि इसमें एक सिक्का भी मजीद जाने की गुंजाइश ना हो. बिल्कुल वो पैक हो जाए कि आप कहेंगे अब ये भर गया. तो इसी हवाले से जो हमने अल्हम्दुलिल्लाह हिमाया पेंशन फंड लॉन्च किया है, ये बेसिकली जो हुकूमत पाकिस्तान के वॉलंटरी पेंशन स्कीम के जो रूल्स हैं 2005, ये उस रूल्स के ऊपर फ्लोट किया है ये प्रोडक्ट. ये वो रूल्स इनको गवर्न करते हैं. तो हिमाया पेंशन फंड में भी हम सब लोगों को इनवाइट करते हैं, सब लोगों को इस बात की दावत देते हैं कि वो अपनी शमूलियत इख्तियार करें, और इसका मैक्सिमम टेन्योर 25 ईयर्स है. और दूसरी तरफ अगर आप रिटायरमेंट की बात करें तो कोई भी इंडिविजुअल अपनी रिटायरमेंट एज खुद चूज कर सकता है बिटवीन द एज ऑफ 60 to 70. और अब कई इदारे अपने एम्प्लॉइज को 65 तक की रिटायरमेंट अलाउ करते हैं. तो मैं तो जनरली एडवाइज करता हूं कि आप ना 60 चूज करें ना एकदम 70 पे चले जाएं प्लान लेते वक्त. 65 पे अपनी रिटायरमेंट एज चूज करें. एंड लेट से आप अभी 40 इयर्स के हैं, आपको नेक्स्ट 25 इयर्स का प्लान मिल गया, और आप बगैर किसी कहना चाहिए कि नागे के अपने जो भी इनकम है, जैसे पहले हम बात कर रहे थे कि अगर आप 100 रुपए कमाते हैं तो 20 रुपए समझ लें आपके हैं ही नहीं, और आपने 80 रुपए में ही अपनी फाइनेंशियल बजटिंग सारी एक्सपेंसेस को मैनेज करना है. तो वो 20 रुपए उठाइए और आप हिमाया पेंशन फंड में इन्वेस्ट कर दीजिए. वो इन्वेस्टमेंट कॉल भी ओके जी. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. ये कर लीजिए हेडफोन. जी वालेकुम अस्सलाम. जी कौन है हमारे साथ कॉल के? सत्तर शेख बात कर लड़का में. जी जी प्लीज बताइए. हमें कुछ सवाल पूछना था भाई से. जी जी. कि अगर इंश्योरेंस के दरमियान जैसे हर सालाना किस्त भरने के बाद अगर उसकी 4-5 किस्तें रह जाएं तो क्या वो तहकीकार कोई होगा कोई ऐसा कि वो 4-5 जो किस्तें रह गई वो एक साथ भर के और अपनी इंश्योरेंस से वापस चालू करवा जाए? इस बारे में थोड़ा सा हमें भाईजान से पूछ कर बताएं. क्या नाम बताया आपने? आपका नाम क्या था आपका? सफदर शेख. सफदर शेख. ओके. ठीक है सफदर साहब, बेसिकली ये डिपेंड करेगा कि किस कंपनी के साथ आप काम कर रहे हैं, किस कंपनी से आपने वो प्लान लिया हुआ है. लेकिन इन जनरल यस इट इज पॉसिबल कि आप अपनी प्रीवियस पेमेंट्स को दे के प्लान रिकंटिन्यू करा लें. लेकिन जरूरी नहीं है कि जब आपने ओरिजिनल प्लान लिया था तो उस वक्त जो आपने अपने हेल्थ के हवाले से डिक्लेरेशन दिया था वो 5 साल बाद वैसे ही हो. तो कंपनी को इस बात का राइट है कि वो आपकी दोबारा से फाइनेंशियल अंडरराइटिंग या हेल्थ अंडरराइटिंग करे, आपकी असेसमेंट करे और आपको एक फ्रेश प्लान इशू करे. बट इफ योर क्वेश्चन एज फार एज योर क्वेश्चन इज कंसर्न कि आप जो बेसिक सवाल पूछ रहे हैं उसमें मेरा आंसर यस है, कर सकते हैं. बट हर कंपनी की अपनी पॉलिसी होगी और वो कंपनी उसके हिसाब से उसको मैनेज करेगी. बिल्कुल. हम इससे पहले जो कंटिन्यू कर रहे थे हम रिटायरमेंट के, उसको हम कंप्लीट कर लेते हैं, वो बात रह गई थी अभी. तो बेसिकली क्या है कि हिमाया पेंशन फंड के अंदर आप पार्टिसिपेंट बन जाते हैं और आप इन्वेस्टमेंट्स अपनी सेविंग्स के तौर पे उसमें डालते रहते हैं फ्रीक्वेंसी में. अब इसका जो सबसे बड़ा बेनिफिट है, जैसे मैंने वीपीएस रूल्स की बात की, तो अंडर दी सेक्शन 63 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 आपको हुकूमत ये चीज अलाउ करती है कि आप अपने टोटल टैक्सेस का अप टू 20% टैक्स सेव कर लें. तो ये बड़ी अट्रैक्शन है इस प्रोडक्ट के पार्टिसिपेंट जी पेंशन फंड में आने से. अब मिसाल देता हूं कि अगर किसी की टोटल साल भर में 10 लाख रुपए के टैक्सेस हैं उसके ऊपर, तो वो 10 लाख रुपए में से अगर 2 लाख रुपए सेव कर सक रहा है फ्रॉम इस टैक्सेस, तो आई थिंक कि कोई भी कौन नहीं करना चाहेगा. तो वो जो टैक्स सेविंग होती है वो एक इमीडिएट रिटर्न के तौर पे आपके साथ आ जाती है, और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स पे रिटर्न मिलते हैं वो अपनी जगह होते हैं, और वो वक्त के साथ थोड़े थोड़े करके एक्यूमुलेट होते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, और बाय द टाइम आप रिटायर होते हैं, जब आप 65 की एज पे पहुंचेंगे, तो फिर वो जो टोटल एक्यूमुलेटेड फंड है उसके भी 50-50 दो हिस्से कर सकते हैं, और उसमें से जो 50% है वो आप इमीडिएट आपके अकाउंट में चला जाता है बगैर किसी टैक्सेस, बगैर किसी चार्जेस के, और जो बकिया 50% है वो फिर नेक्स्ट एक प्रोडक्ट है हिमाया सिक्योर इनकम प्लान, आप उसको परचेज कर सकते हैं. दैट्स एन एन्युटी प्लान, और वो इस चीज को इंश्योर करता है कि फिर आपको आपकी थ्रू आउट योर लाइफ, जिसको हम कहते हैं ताहयात, आपको एक अमाउंट एज अ पेंशन मिलती रहे. देखिए रिटायरमेंट के जो कॉन्सेप्ट है ना, इसमें एक चीज ध्यान में रखें कि आप एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद करें और सोचेंगे जब आप छोटे थे और आप अपने दादा या नाना के पास जाते थे तो उनका आपके साथ क्या बिहेवियर होता था.
وہ جو ایک سویٹ میموریز آپ کے ساتھ آتی ہوں گی. اگر آپ سوچیں کہ جی نانا جان کے پاس جا رہے ہیں اور وہ آپ کے ہاتھ میں کوئی مٹھائی رکھ رہے ہیں, کوئی ٹافی رکھ رہے ہیں, کوئی آپ کو چاکلیٹ دے رہے ہیں, تو وہ کیسے دے پاتے تھے؟ بیکاز ان کی فائنینشیل پلاننگ واز ویری اسٹرانگ. ان کا ہمیشہ سے اوپر والا ہاتھ تھا, اور کہتے ہیں نا اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. تو ہم کیوں نہیں وہ نانا یا وہ دادا بننے کی طرف سوچیں, ہم وہ نانا نانی بننے کی طرف سوچیں کہ بھائی ہمارا بھی جب کل کو وہ پیریڈ آتا ہے تو ہمارا بھی فائنینشلی اسٹرانگ ہینڈ ہو کہ ہمارے پوتے نواسے ہمارے پاس آئیں تو ہم بھی ان کے ہاتھ میں کوئی چاکلیٹ, کوئی ٹافی, کوئی چیز, کوئی گفٹ دیں ان کو, نہ کہ ہم اپنی اور اپنے ارد گرد اپنے جو فیملی ممبرز ہیں ان کی فائنینشیل نیڈز کے لیے اپنے اولاد کی طرف دیکھیں. اور وین آئی سے اولاد, آئی ڈونٹ ریئلی مین سن. دیکھیں اب تو ماشاءاللہ بیٹیاں, بالکل بالکل بیٹیاں ہماری ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اور ہماری بچیوں کو ترقی کامیابی دے. بچیاں ایکولی پیرنٹس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں, لیکن جو بھی آپ کی اولاد ہے اس کی اپنی فائنینشیل ریسپانسبلٹیز ہیں, اس کے پھر بیوی بچے ہیں, اس کے پھر اپنے 10,000 ایکسپینسز ہیں. اینڈ اف یو آر اے کنسرنڈ فادر, اف یو آر اے کنسرنڈ پیرنٹ, آپ شاید اس وقت اپنے ضروریات اور اپنی چھوٹے موٹے ارمانوں کو کا گلا گھونٹ لیں کہ آپ سوچیں کہ بھئی میں اب اس سے کیا مانگوں, اس کے تو اتنے اپنے اخراجات ہیں. لیکن اگر آپ فائنینشلی اس وقت اسٹرانگ ہیں, آپ فائنینشلی وہی اپر ہینڈ میں ہیں, آپ کے پاس ایک پینشن آ رہی ہے, آپ فائنینشلی ان پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, تو پھر آپ کا جو لائف سٹائل ہے وہ اسی طرح آپ کنٹینیو کر سکیں گے جیسے آپ اپنی اس پیریڈ میں کرتے تھے جب آپ جاب کر رہے تھے یا آپ کوئی اپنا بزنس رن کر رہے تھے. ابھی جب ہم جنریشنز کی بات کرتے ہیں, جین زی, ملینیم, تو کیا آپ سمجھتے ہیں آج جین زی جو ہے اس کانسیپٹ کو سمجھتی ہے, سیونگز کیا ہوتی ہیں, دے وانٹ ٹو ارن, ہاؤ دے وانٹ ٹو ارن؟ تھوڑا سا کبھی اس کانسیپٹ سے سوچا ہی کوئی جین زیز بھی واقعی جو ہم ہر کوئی ٹارگٹ کر رہا ہوتا ہے, یار یہ تو جین زی ہے, لوگ تو سمجھتے نہیں ہیں, یہ ایسے نہیں ہے. اچھا میرا کانسیپٹ تھوڑا ڈفرینٹ ہے, میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ صرف ایک نام ہم نے بلا وجہ کے دے دیے. آپ اس کانسیپٹ پہ کیا کہتے ہیں کہ ہاؤ دے ورک؟ ایک کال پہلے دے دیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, بھائی کیا حال ہے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں جی. کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں پنجاب ضلع ساہیوال سے محبوب علی بول رہا ہوں. جی محبوب صاحب کیا سوال کریں گے؟ سوال بھائی کیا ہونا ہے, ہماری ایک آپ سے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ یہ خبریں جو پورا ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پہ یہ کبھی کبھی چھاڑ کر دیتے ہیں آپ کی خبریں. اچھا چلیں جی, بہت شکریہ. ہم بالکل آپ کی کمپلین لکھوا دیں گے. پھر ان کی کمپلین ہے کہ خبریں جو ہے نا کبھی کبھی آگے پیچھے ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, آپ کی کمپلین ہم نے پہنچا دی ہے, فکر نہ کریں, ٹیکنیکل والے اب ٹائم پہ چلائیں گے. ہم بات کر رہے تھے جین زیز کی. بالکل صحیح کہا, ہم نے ان کو نام دے دیے. جنریشنز تو کیا پہلے چینج نہیں ہوتی تھی, اب ہر چیز کو ایک نام دے رہے ہیں. چلے اچھی بات ہے, نام دینا تو کوئی حرج نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ جو بھی ویلیوز ہوتی ہیں, سب تربیت کا کھیل تو نہیں ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیں اگر ہم اپنی لائف کو اسٹڈی کرتے ہیں, ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں, تو ہماری بہت ساری چیزیں ہمارے پیرنٹس یا ہمارے نانا دادا ہمیں بتا رہے ہوتے تھے, ہمارے جو گھر کے بڑے ہیں ان سے ہم سیکھ رہے ہوتے تھے. اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, اور بلکہ میرا خیال یہ ہے کہ سکھانے کا بیسٹ عمل ہے عمل کرنا, نہ کہ میں اپنے جیسے بیٹا ہے اس کو میں اگزامپل دیتا رہا ہوں کہ بھائی بولتا رہو نماز پڑھو, لیکن میں خود نہیں پڑھنے جا رہا, وہ نہیں پڑھے گا. لیکن اگر میں خود پڑھنے جا رہا ہوں, وہ مجھے دیکھ رہا ہے کہ نماز پڑھ رہے ہیں ابا میرے, ایک دن تو پڑھ ہی رہے گا, تو وہ پڑھے گا. پھر اس کو میرا بولنا بھی اثر کرے گا کہ ہاں بھائی ابا خود تو پڑھ رہے ہیں, چلو بھائی میرے ساتھ چلو. تو یہاں پہ جو ہماری جو اب یہ جنریشن ہے, دیکھیں سمجھدار بہت ہے. اگر ایز اے پیرنٹ میں بات کروں کہ بھائی ان کو سمجھ نہیں ہے, ان کو بہت سی چیزوں کی بہت سمجھ ہے, بہت ہی ایڈوانس پیس پہ چل رہے ہوتے ہیں. ہاں پیشنس کا لیول بہت کم ہو گیا, لیکن ان کے اندر اٹیننگ اسکل کیپیسٹی بہت اسٹرانگ ہے. یس ویری ٹرو, بٹ پیشنس کا لیول بہت کم ہو گیا. کوئک سولوشنز چاہیے, کوئک شارٹ کٹ چاہیے. دیکھیے دیر از نو شارٹ کٹ ٹو سکسیس. ہم اگر اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں, ہم اپنے سینئر ایگزیکٹوز کو دیکھتے ہیں, کسی کمپنی میں CEO کو دیکھتے ہیں, تو وہ جب کسی فورم پہ کھڑا ہو کے اپنی لائف ہسٹری شیئر کرتا ہے تو وہ آپ کو بڑے فخر سے بتاتا ہے کہ جی میں تو بس میں بیٹھ کے جاتا تھا, میں تو 2 بسیں بدل کے اپنی فرسٹ جاب پہ جاتا تھا. لیکن وہ والا پارٹ کو دیکھنا یا اسٹڈی کرنا یا یاد کرنا, وہ پروبیبلی
जनरेशन नहीं देख रही आज की. So true, बिल्कुल. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं. फिर बहुत सारे सवाल इधर आए हैं क्लेम के ऊपर कि रिटायरमेंट फंड्स आपने कहा 25 साल मैक्सिमम, तो क्लेम कितना आसान है. थोड़ी सी इसमें डिजिटल बैंकिंग को भी ऐड कर देंगे, डिजिटल सॉल्यूशंस को भी ऐड कर देंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग समझते हैं कि यार जाना पड़ेगा, एक लाइन में लगना पड़ेगा, पेपर भरना पड़ेगा. तो क्या इतने डिजिटलाइज्ड हैं हम इसमें कि हम इस रिटायरमेंट फंड को किसी वक्त भी निकाल लें जरूरत के वक्त, तो ज़रा इमरजेंसी किसी को भी हो सकती है. कॉल्स हम आपकी जरूर लेंगे ब्रेक के बाद, लेकिन प्लीज आई जस्ट वांट टू रिक्वेस्ट कि कॉल सिर्फ इंश्योरेंस से रिलेटेड कोई सवाल हो तो उस पर ही कीजिएगा. स्टे ट्यून्ड. अंबर आपकी दोस्त, आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में इस वक्त आप हमें सुन रहे हैं हॉट FM 105 के स्टूडियो से लाइव, और इस वक्त आप हमें फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं www.fb.com/hotfm105 के ऊपर. अंबर रजा की यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और वहां पर भी ये तमाम शोज आप देख सकते हैं. कॉल कर सकते हैं 021-111-000-105 के ऊपर. आजम से हम बात कर रहे थे, हमने लाइफ इंश्योरेंस के ऊपर बात की, रिटायरमेंट फंड्स के ऊपर भी बात की. एक पहले कॉल ले देते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. हाँ जी वालेकुम सलाम. कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं कराची करंगी से बात कर रहा हूँ. जी प्लीज क्या सवाल करेंगे? जी मैम मैं ये पूछना चाह रहा हूँ अभी, ये जो सर से ये हम लोग ब्लाइंड है सही, तीनों बहन भाई, और दूसरी बात ये कि हम सेविंग कैसे कर सकते हैं? ठीक है. जब हमारे पास जो कमाने वाला नहीं है, कोई करने वाला नहीं है, वालदा हमारी 65+ है. ठीक है. ठीक, ओके, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का. आप क्या प्रोफेशन आपका है? अगर ये मैं पता होता, डिस्कशन कर सकते तो बता सकते थे कि नॉर्मल लाइफ में वो क्या करते हैं, किस तरह से अपना गुजर बसर करते हैं. नेचुरली सेविंग का जो कॉन्सेप्ट है, और खासतौर से रिटायरमेंट प्लानिंग की हम बात कर रहे हैं, वो हम नहीं एक्सपेक्ट करेंगे कि हर मुआशरे का इंडिविजुअल उसमें कर सके. ऑब्वियसली जिसकी डेली ब्रेड एंड बटर का इशू है, जिसको एक ब्रेड विनिंग के प्रॉब्लम्स हैं, वो नेचुरल सी बात है कि वो उस लेवल पे नहीं अटेन कर पाएगा जहाँ पे वो कोई एक्स्ट्रा सेविंग कर सके. सही बात है, बिल्कुल. सारे जो कमा रहा है वही इसको कर सकता है. लेकिन मैं सिर्फ ये भी कहूंगी कि एक घर में बहुत सारे लोग होते हैं, हर कोई नहीं कमा रहा होता. ठीक है, कुछ लोग सिर्फ खर्च कर रहे होते हैं. ठीक है, तो वो खर्च करने वाले भी सोच सकते हैं कि यार ये कहीं हम गलत खर्च तो नहीं कर रहे, ये स्पेंडिंग सेफ भी हो सकती है. तो जो घर का कमाने वाला है आप उसको सपोर्ट कर सकते हैं अपने उन खर्चों के ऊपर जो नहीं करने चाहिए. ठीक है, ये बड़ा ऐसा सवाल है क्योंकि समटाइम जो कमाने वाला होता है वो अंडर प्रेशर होता है कि यार मुझे अपने बच्चों की, अपने इसकी ये जरूरत पूरी करनी चाहिए. तो आई थिंक हमें ये गाइडेंस भी अपने घर वालों को जरूर देनी चाहिए कि सही खर्च क्या होता है. ये बहुत अहम चीज है. जैसे आपने आज की जनरेशन की बात, सॉरी आपकी बात करते जी प्लीज, वांट्स और नीड, ये जो समझ है ना, अगर ये आपको जितने जल्दी समझ में आ जाए, जितनी जल्दी आपके अंदर ये क्लैरिटी आ जाए कि डू आई रियली नीड इट और आई जस्ट वांट इट, तो एंड यू शुड नॉट परचेज एवरीथिंग दैट यू वांट. ऑफ कोर्स, तो वहां पे फिर वो कहते हैं एक प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग आ जाती है. बिल्कुल ये बात, और ये रियलाइज कराना हमारा काम है पेरेंट्स का ना, कि आप जरूर बताएं कि अगर आपके पास एक जूता मौजूद है तो दूसरे की जरूरत नहीं है. प्लीज डोंट गो फॉर इट. कुछ नहीं होगा, थोड़े देर के लिए बच्चा उदास होगा, ठीक हो जाता है फिर. हम बात कर रहे थे रिटायरमेंट प्लान की. जब क्लेम करना है तो उस वक्त क्या सिनेरियोज होते हैं, डिजिटल कितना डिजिटलाइज है आपका ये वाला प्रोडक्ट कि किसी को किसी वक्त फौरन करवाना हो तो कैसे? इसके बेसिकली जो रिटायरमेंट के जो फंड्स हैं वो आइडियली तो आपने मैच्योरिटी तक कंटिन्यू करने हैं. लेकिन अगर किसी को इस बीच में जरूरत भी है तो यस, इसके फॉर्म्स, इसकी सारी जो रिडेम्पशन प्रोसेस है वो हमारे पास हमारी वेबसाइट के थ्रू एक्सेसिबल है. हमारी पूरी टीम होती है, और इसको जो बेसिकली विड्रॉल या जिसको हम रिडेम्पशन कहते हैं वो होता अल्टीमेटली सीडीसी से. सीडीसी इसका ट्रस्टी है, और वो फॉर्म जो है वो फिर हम सबमिट करवा देते हैं ऑन बिहाफ ऑफ द कस्टमर.
یہ ضرور ہے کہ اس کے وڈرال پہ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا ہم ریٹائرمنٹ سے پہلے اپنا فل یا پارشل اماؤنٹ وڈرا کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں, لیکن اس میں جو وی پی ایس رولز ہیں وہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنے گزشتہ 3 سالوں کا جو آپ کا ایف بی آر میں جمع کردہ اینوئل ٹیکس ریٹرن ہوتا ہے, جو آپ آئرس میں اپلوڈ کرتے ہیں, وہ ٹیکس ریٹرن کا آپ نے ایک کاپی دینی ہے فار دا لاسٹ 3 ایئرس. تو وی پی ایس رولز کے تحت بیسکلی وہ جو سی ڈی سی ٹرسٹی ہے وہ اس کے ایوریج لے گا, لاسٹ 3 ایئرس کے ایوریج ٹیکس ریٹ لے گا, اور جتنا بھی اماؤنٹ آپ وڈرا کر رہے ہیں اس کے اوپر وہ اتنا ٹیکس کاٹ کے آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دے گا. دس از بیسکلی ٹو ڈسکریج پیپل فرام withdrawal unless and until بہت ضرورت ہو. صحیح. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. امبر کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک؟ جی میں بالکل بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی پلیز. سر کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا جی سر, مجھے سوال یہ ہے کہ اکثر ہم نے سنا یہ ہے کہ پالیسی یار لے تو لو, مگر یہ ہے کہ جب پالیسی جب ان سے باقی انتقال کے بعد پیسے لینے کی باری آتی ہے تو فیملیز کی جو ہے نا شبیں گر جاتی ہیں, ان کے دفتروں کے چکر لگا کر. تو آپ مجھے تھوڑا ریلائز کر دیں ہمارے سننے والوں کو بھی کہ کتنا آسان ہے اس کا پروسیس اور کس طریقے سے جو ہے وہ پیسے مل جاتے ہیں ان کی فیملی کو. جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ کا. آپ نے سوال بالکل بہت اچھا سوال کیا ہے. بہت ہی کہنا چاہیے کہ بہت سے لوگوں کے لیے نا یہ دکھتا ہوا سوال ہے. انشورنس کی جب بات آتی ہے تو لوگ بالکل ایسے ہی اپنے تحفظات رکھتے ہیں کہ جی اگر آپ انشورنس کلیم کی طرف جائیں گے تو لوگوں کی چپلیں گھس جاتی ہیں. دیکھیے ایسے ٹپیکل ورڈ ہے, یوز ہوتا ہے. جی ہاں. دیکھیے ہماری کمپنی کے حوالے سے ہی بات کر سکتا ہوں. اللہ کا شکر ہے کہ جو ہماری مینجمنٹ ہے, ہمارے جو سی او صاحب ہیں اور ہماری جو اوور آل کمپنی کی جو ٹاپ مینجمنٹ ہے, ان کا ویژن یہی ہے کہ ہم پاکستان کی ہر فیملی کا حصہ بنے. سو وی شوڈ بی دیئر ان ایوری فیملی آف پاکستان. بہت سمپل سا ویژن. پھر بھی کتنا ٹائم لگ جاتا ہے کلیم کرنے میں؟ کلیم دیکھیں, کلیم اگین یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو تکلیف اس لیے ہوتی ہے کہ جب آپ کلیم کی طرف جاتے ہیں اور انفارمیشن دیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ کلیم پے کرنے کے لیے کمپنی کو کچھ ریلیونٹ ڈاکیومنٹس چاہیے ہوتے ہیں. میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ لوگ انیشیل کلیم انفارمیشن جمع کرانے کے بعد سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو ٹرن اراؤنڈ ٹائم ہے, جس کو ہم یوزلی ٹیٹ کہتے ہیں, کہ وہ ٹائم ہمارا شروع ہو گیا, ہم تو جی 3 مہینے سے چکر کاٹ رہے ہیں. لیکن اگر کمپنی نے کچھ ڈاکیومنٹس ریکوائر کیے ہوئے ہیں, کمپنی نے کچھ چیزیں ثبوت, کچھ ایسی چیزیں مانگی ہوئی ہیں جو کہ ان کو جمع کرانی ہے, جب تک وہ آخری پیپر بھی جمع نہیں ہوگا تو ٹیکنیکلی کمپنی کے طرف سے وہ ٹائم شروع نہیں ہوا. اچھا سوری میں یہاں بات کرتی ہوں, تو ہم ایسے ڈاکومنٹس پہلے اپنے پاس نہیں رکھتے؟ اس میں اتنی جب ہر سال پیمنٹس بھی تو آ رہی ہیں نا اس کلائنٹ کی طرف, جب پیمنٹس آ رہے ہوتے ہیں تو وہ بہت سمپلیفائڈ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں. پیسے آ رہے ہوتے ہیں, ایسے منع نہیں کرتے. نہیں, ایسا نہیں ہے. جب کسی کی خدا نخواستہ ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس صورت میں یہ اسیس کرنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ انڈر واٹ سرکمسٹانسز دیٹ پرسن ہیز پاسڈ اوے. اور ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب آپ پلان لے رہے ہوتے ہیں تو اس وقت لوگ بہت ساری چیزیں ہیں جو ڈسکلوز نہیں کرتے ہیں. اچھا, اب اسپیشلی اگر میں تکافل کی بات کروں تو تکافل نے جب سے ماشاءاللہ شروع ہوا ہے اور تکافل کے کانسیپٹ کو لوگوں کو بتانا شروع کیا ہے, اس کی ٹرانسپیرنسی کے اوپر بات ہوئی ہے. جتنا وہ ایتھیکل سٹینڈرڈز کو پریکٹس کرتا ہے, تکافل کے اندر لوگوں کے اس قسم کے تحفظات بہت دور ہو جاتے ہیں. کیونکہ ایک جو ان پرنسپل تکافل کا کانسیپٹ ہے کہ کلیم کمپنی خود پے نہیں کرتی ہے, کلیم پے ہوتا ہے ایک سیپریٹ وقف پول سے, اور اس وقف پول کی جو ملکیت ہے وہ کمپنی کی اپنی نہیں ہے. یعنی کہ اس وقف پول سے پیسہ نکلے یا نہ نکلے, وہ کمپنی کی اپنی پروفیٹیبلٹی پہ کوئی امپیکٹ نہیں آتا. دس از کانسیپٹ وچ میکس تکافل اسٹینڈ آؤٹ اگینسٹ دا کسٹمر کے جو وہی تحفظات ہیں اس کو وہ کلیریفائی کرتا ہے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ جیسے جیسے لوگ اس طرف آ رہے ہیں اور لوگ اس کو سمجھ کے اڈاپٹ کر رہے ہیں تو یہ جو لوگوں کے کنسرنز ہیں انشاءاللہ وہ دور ہوتے چلے جائیں گے. تھینک یو سو مچ اظہر صاحب. باتیں ابھی بھی بہت ساری رہتی ہیں لیکن ٹائم ختم ہو گیا. آخر میں کوئی اسپیشل میسج دینا چاہیں گے ریٹائرمنٹ فنڈ, انشورنس, ان سب کے لائف انشورنس کے حوالے سے ہمارے لسنرز کو؟ یس بالکل. دیکھیے اس میں سنگل ورڈ میں کہوں گا کہ یو شوڈ ایکٹ ناؤ, ڈونٹ ڈیلے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ابھی ہم ورک میں آئے ہیں, ورک لائف میں آئے ہیں, جسٹ اسٹارٹ اسمال, تھوڑے سے پیسے, بیکاز ہمایا پینشن فنڈ میں یو کین اسٹارٹ ایز لو ایز 1,000 روپیز.
تو کیا آپ 1000 بھی اسپیئر نہیں کر سکتے ہیں؟ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں. چھوٹی سی ایک کسی کی فرینڈس کی پارٹی ہو تو آپ دیکھیں کیسے پیسے خرچ ہوتے ہیں. تو اور جو لوگ ابھی وہ ٹائم سے آگے چلے گئے ہیں, جو مڈ لیول ایج میں ہیں, جو سینئر ایج میں ہیں, فار ایوری ون آئی وڈ سے جسٹ ٹیک دا اسٹیپ اینڈ اسٹارٹ ناؤ. ڈونٹ ڈیلے. اسٹارٹ یور فائنینشیل پلاننگ اینڈ تھنک فار دا ڈیز جب آپ چاہیں گے کہ آپ کچھ بھی نہ کریں, چل کریں, ریلیکس کریں, اپنے ایک آئیڈیل اپنی ہابیز کو پرسو کریں, اور آپ کو کہیں سے فائنینشیل منتھلی آپ کی انکم آ رہی ہو اور آپ اس کو ہیپیلی انجوائے کریں. بالکل. تھینک یو سو مچ عادل صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا آنے کے لیے. اور کچھ آخر میں پوچھنا چاہوں گی, ریڈیو پہ کیسا لگا آج شو پہ بات کر کے, لوگوں کی کالز لے کے؟ ریڈیو سنتے ہیں ویسے؟ او یس یس. ایف ایم جب بالکل شروع ہوا تھا, اور بہت ہی پرانا, مجھے آج بھی یاد ہے کہ ایف ایم کی جو لائف آئی تھی, پھر وہ ایف ایم 100 اور پھر 105 تک آج ہم یہاں بیٹھے ہیں. تو یس, دس از ایبسلیوٹلی ونڈرفل ایکسپیرئنس اینڈ تھینک یو فار having me over, and I think this is a very strong medium, کیونکہ لوگ جو ہیں وہ اس میڈیم سے کنیکٹ ہوتے ہیں اپنے روٹین کے کاموں کے ساتھ ساتھ. اگر آپ ڈرائیو ٹائم میں ہیں تو آپ آرام سے سنتے ہوئے جا رہے ہیں. تو آئی تھنک دس از اے ویری گڈ تھنگ یو آر ڈوئنگ, اینڈ تھینکس فار ہیونگ می, اینڈ انشاءاللہ موقع رہا تو آگے بھی اس طرح کے سبجیکٹس پر اور بات کریں گے. بالکل جی, بہت اور بھی ٹاپکس ہیں. تکافل کی بات کریں تو بہت بہت شکریہ اعظم صاحب ونس اگین, اور اسی طرح ہم اور بھی مفید ٹاپکس پر آپ سے بات کرتے رہیں گے. لسنرز, زندگی میں ہر اسٹیپ پہ بہت ساری چیزیں سیکھنے کی ہوتی ہیں, اور یقیناً سیونگس بہت امپورٹنٹ چیز ہے. بچا کے رکھنا ہمیشہ فائدے مند ہی ہوتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ صرف پیسے ہوں, بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ بچا کے رکھتے ہیں اپنے پاس, جو آگے جا کے کام آتی ہیں. تو سیونگس خود بھی کیجیے, اپنے بچوں کو بھی سکھائیے, اور کیونکہ آنے والے جب دور کو دیکھتے ہیں, آنے والے وقت کو دیکھتے ہیں, تو ہم زندگی میں جتنی ہم ڈیجیٹلائز, جتنی ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے, اتنی ہی زیادہ مشکلات بھی ہیں ساتھ میں. تو فائنینشیل انڈیپینڈنسی از ویری امپورٹنٹ, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو. یہ سکھانا اپنے بچوں کو بہت ضروری ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اگلے ہفتے پھر ملیں گے ایک نئے کامیابی کے سفر کے ساتھ. اللہ حافظ.